बच्चों को प्यार देने और बच्चों से प्यार शेयर करने में क्या फ़र्क होता है? आपने देखा है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें साँस लेने की, चूसने की और निगलने की जो सलाहियतें होती हैं वो आमतौर पर खुद ब खुद पैदा होती जाती हैं और ठीक होती जाती हैं। और कुछ दिनों का जब बच्चा हो जाता है या कुछ महीनों के जब आहिस्ता-आहिस्ता हो जाता है, तो बच्चा माँ की आवाज़ को पहचानना शुरू कर देता है और बच्चा जो है माँ की नज़रों को जिधर माँ जाती है या बाकी जो घर में जो करीब होते हैं जिधर वो जाते हैं तो उनको फॉलो अपनी नज़र से उनको फॉलो करना शुरू कर देता है, गर्दन मोड़ के उनकी तरफ देखना शुरू कर देता है या कर देती है। तो बच्चा जो है वो इन चीज़ों को ये चीज़ें आहिस्ता-आहिस्ता बच्चे में ये जो सलाहियतें हैं बच्चों में पैदा हो रही होती हैं। अच्छा, अब प्यार देने से क्या मुराद है? प्यार देखें, बच्चे तो एक ऐसी चीज़ है कि चाहे अपने हों, चाहे दूसरे हों, प्यार खुद ब खुद आ जाता है। उनको उठाना, उनको प्यार करना, उनका ख़्याल करना, तो ये है कि जो आप प्यार दे रहे होते हो। अच्छा, प्यार शेयर कैसे आप करते हैं? अब नई रिसर्च ये शो कर रही है कि इवन छोटा-सा बच्चा, कुछ दिनों का, कुछ महीनों का बच्चा जो है, वो अपनी ज़रूरियात को, अपनी जो उसकी ख्वाहिशात होती हैं, उसको वो अपने बिहेवियर के ज़रिए, अपने रवैये के ज़रिए वालिदैन से या जो भी इर्द-गिर्द के लोग होते हैं, उनसे वो उनको पहुँचाने की कोशिश कर रहा होता है। मिसाल के तौर पे जब भूख लगती है, तो रोता है। जब कोई ऐसा जब उसको थोड़ी-सी खुशी महसूस होती है या जब बच्चा रिलैक्स होता है, तो बच्चा जो है दूसरों को एंगेज करके, कभी आपने देखा होगा, कभी वो स्माइल दे के या कभी अपनी आँखों के या कभी अपनी हाथों के या कभी इस तरह के मतलब वो इशारे और अपनी जिस्म से मतलब इस तरह की वो हरकत करते हैं कि दूसरा जो है वो उससे महज़ूज़ होता है और उससे एंगेज होता है। तो इसका ये मतलब होता है कि बच्चा जो है इस वक़्त चाह रहा है कि कोई मेरे साथ खेले, कोई मेरे साथ बात करे, कोई मेरे साथ जो है ना वो मुझे गोद में उठाए। और कुछ बच्चों के बच्चे ऐसी चीज़ें करते हैं कि जिनसे बच्चा ये कहने की कोशिश कर रहा होता है कि इस वक़्त मुझे थोड़ा-सा आराम की, इस वक़्त मुझे थोड़ा सुकून की और इस वक़्त मुझे जो है ना वो मुझे अपने किसी माँ या बाप की ज़्यादा ज़रूरत होती है। मिसाल के तौर पर जब बच्चा सो रहा होता है, तो बच्चा जब सो रहा होता है तो बच्चे के दिमाग की जो है नशो-नुमा हो रही होती है। उस वक़्त अगर आप उनको बच्चे को जगाएँ या उसको उठाने की कोशिश करें, जी खाला आ गई हैं, फूफो आ गई हैं, घर में कोई मेहमान आ गया, जी बच्चे को देखने आ गए, तो उसको फ़ौरन बच्चे को उठाते हैं और वो फ़ौरन बच्चे से खेलना शुरू कर देती हैं। तो अब आप जब बच्चे से खेल रही हैं, तो आप बच्चों को प्यार दे रही हैं, लेकिन बच्चे से प्यार शेयर नहीं कर रही, क्योंकि शेयर में ये होता है कि दोनों जो हैं, वो उनको अच्छा लग रहा होता है। इसी तरह रिसर्च ये शो कर रही है कि बच्चा जो है बाज़ वो हरकत ऐसे करता है। मिसाल के तौर पर अगर बच्चा अपना कोई मेहमान ऐसा आता है और वो उसको उठाने की कोशिश करता है और बच्चा जो है ना बार-बार अपना चेहरा उससे दूर करने की कोशिश करता है। ये बच्चा जो है ना वो बड़ी अंगड़ाई लेने की वो कोशिश कर रहा होता है या बच्चा जो है थोड़ा-सा वो रोता है या चिल्लाता है, तो इसका ये मतलब होता है कि बच्चा जो है वो थोड़ा-सा ये मैसेज देना चाह रहा है, ये पैगाम देना चाह रहा है कि थोड़ा-सा या तो ये जो है ये बहुत मुझे जल्दी में या उसका जो भी रिश्तेदार है उसका रवैया जो है ना वो बहुत ज़्यादा बच्चे के लिए वो मुश्किल हो रहा है उसको बर्दाश्त करना। और या बच्चे को जो है ना बाज़ बच्चे वो कुछ ऐसी शक्लें या कुछ ऐसी आदत दूसरे बंदे की उनको पसंद नहीं होती। लेकिन हमारा ये होता है जी कि बस बच्चा अगर रो रहा है, लेकिन अब अगर मेहमान आ गए हैं, उनके पास उन्होंने तो अपना वो सारा काम ख़त्म करके अब वो आए हैं, ठीक है? तो अब वो फ़ारिग होके आए हैं, अब उन्हें नहीं पता चल रहा जी कि बच्चे का ये आराम का टाइम है या बच्चा खेलना चाह रहा है या नहीं चाह रहा है या बच्चा जो है वो थोड़ा-सा सुकून चाह रहा है। बस हमारा ये होता है जी कि बस मेरे पास अब टाइम है, मैंने आ गए और बच्चे को मेरे साथ खेलना ही खेलना है। तो जब आप उसमें होते हो कि जहाँ बच्चा एंजॉय नहीं कर रहा होता, तो आप बच्चे को प्यार दे रहे होते हो, शेयर नहीं कर रहे होते हो। अच्छा, अब दूसरी चीज़ ये है कि किस तरह हमारी माएँ या हमारी जो भी बच्चे का ख़्याल रख रही हैं घर में, उनको कैसे पता चले, वो कैसे ये बच्चे के जो मिज़ाज है या जो बच्चे के जो कुछ बिहेवियर हैं, वो कैसे ये पिक करें कि ये बिहेवियर जो हैं ये बता रहे हैं कि बच्चा खेलना चाह रहा है या ये बिहेवियर या ये बच्चे का जो अंदाज़ है ये बताना चाह रहा है कि बच्चा जो है वो इस वक़्त खेलना नहीं चाह रहा। देखिए, सबसे अहम चीज़ ये होती है कि आप कोई भी चीज़ उस वक़्त पिक करते हैं
یہ آپ کو اس وقت کا احساس ہوتا ہے جب آپ خود تھوڑے سکون میں ہوتے ہیں، جب آپ کی اپنی نیند پوری ہوئی ہوتی ہے، جب آپ کو اپنی کوئی پریشانی، کوئی مالی پریشانی، کوئی خاندانی پریشانی، کوئی ڈپریشن، کوئی انگزائٹی، کوئی سٹریس نہیں چل رہی ہوتی۔ اب ہم نے کیا دیکھا ہے کہ خاص طور پہ شروع کے 1-2 مہینوں میں مہمان بہت زیادہ آ رہے ہوتے ہیں، ماں کی نیند کا، ماں کی خوراک کا، ماں کے آرام کا کچھ خیال نہیں ہوتا۔ اکثر اوقات مائیں بہت زیادہ تھک جاتی ہیں، ان کی نیند پوری نہیں ہوئی ہوتی، اور فائنینشیل سٹریسز بعض گھروں میں ہوتے ہیں، بعض میں جہاں پہ ساس بہو کا مسئلہ چل رہا ہوتا ہے، یا جہاں پہ یہ ہوتا ہے جی کہ بیٹا ہونا چاہیے تھا، بیٹی کیوں ہو گئی، تو وہاں پہ آپ اندازہ کریں کہ جب ماں اس سٹریس میں ہوگی تو ماں ہونے کے ناطے وہ پیار تو دے گی بچے کو، لیکن وہ جو شیئرنگ ہے وہ شاید اس سٹریس کی وجہ سے، اس ڈپریشن کی وجہ سے، اس انگزائٹی کی وجہ سے، پریشانی کی وجہ سے، یا لوگوں کے لان تان کی وجہ سے، یا لوگوں کی باتوں کی وجہ سے، یا اپنی نیند پورے ہونے کی وجہ سے شاید وہ اپنے بچے کے ساتھ محبت یا پیار شیئر نہ کر پائے۔ اور اس سے اکثر یہ دیکھا گیا، اور ریسرچ بار بار یہ شو کر رہی ہے، کہ بچے میں چڑچڑاپن پیدا ہوتا ہے، بچے میں غصہ انداز پیدا ہوتا ہے، بچہ جو ہے وہ بہت زیادہ وہ پریشان ہو جاتا ہے، اور پریشانی میں پھر اس کی اپنی نیند خراب ہوتی ہے، اس کی اپنی بھوک خراب ہوتی ہے، اس میں اپنا خود چڑچڑاپن پیدا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ بچہ آپ کے گھر میں جو یہ ایک اللہ پاک نے ایک جو انعام دیا ہے بیٹے کی صورت میں یا بیٹی کی صورت میں، اگر اس کی صحیح نشو و نما ہو اور یہ ایک معاشرے کا اچھا فرد بنے، تو اس میں سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ماں کا سب سے زیادہ خیال رکھیں، اس کی نیند کا، اس کے کھانے پینے کا، اس کے آرام کا، ان کے سکون کا، اور ان کی جو بھی ان کو کوشش یہ کی جائے کہ کس طرح جو ہے نا ان کو ذہنی جسمانی سکون ملے، تاکہ وہ اپنے بچے کے ساتھ صرف پیار دیں نہ بلکہ پیار شیئر بھی کر سکیں۔ اور اسی طرح ہمارے گھر میں جو پہلے 2-3 مہینے میں جب مہمان آنے شروع ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب پہلا بچہ ہوتا ہے، تو ان کو بھی یہ خیال کرنا چاہیے کہ اس میں ماں کے سکون کا، ماں کی نیند کا، بچے کے سکون کا، بچے کے مزاج کا، اور اگر بچہ جو ہے آپ اٹھا رہے ہیں اور بچہ آپ سے رو رہا ہے تو اس کو پرسنل نہ لیں۔ مے بی اس وقت بچہ جو ہے وہ اس موڈ میں نہیں ہے، شاید وہ سو رہا ہو، نیند سے بھی اٹھا ہے، اس کی بھوک نہیں پوری ہوئی، اس کو کوئی مسئلہ چل رہا ہے، تو اس کو پرسنل نہ لیں کہ جی یہ کیا مسئلہ ہے۔ پھر میں نے تو اکثر سنا بھی ہے، دیکھا بھی ہے، پھر وہ اور زور سے اس کو جو ہے نا وہ اس کو کھلانے کی، اس سے بات کرنے کی، اس کے قریب آنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے بچے میں اور چڑچڑاپن پیدا ہوتا ہے۔ تو اپنا خیال رکھیں، اور امید ہے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کہ جو ماں اور بچے میں تعلق کو کیسے مضبوط ہو جائے آپ کو فائدہ مند ہوگی، اور اپنا خیال رکھیں اور اپنے کامنٹ سے ضرور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔